वाले हैं जी। पीटीआई रहनुमा शाह महमूद कुरैशी इस्लामाबाद में मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। एक चीज़ जो 2 दिन की असेंबली की बहस और आज के इजलास पर जो तबादला ख्याल हुआ, उससे जो सामने जो चीज़ आई वो ये है कि सानिया पेशावर के बाद कौम ने जो वज़ीर आज़म नवाज शरीफ साहब को एक मुकम्मल मैंडेट दिया था दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ मौसर तरीके से आगे बढ़ने का, और उनके साथ पूरा ताउन का हाथ बढ़ाया था, जिसके नतीजे में इक़दाम भी उठाए गए, 21वीं तरमीम भी हुई, कानूनी इस्लाहात भी हुई और नेशनल एक्शन प्रोग्राम मुरतब भी किया गया। तो आज का ये इजलास इस चीज़ पर मुत्तफ़िक दिखाई दे रहा था कि अगर नेशनल एक्शन प्लान पर सही मानों में अमल दरामद किया जाता तो शायद, वसूब से तो कोई नहीं कह सकता, शायद ये अलमिया पेश ना आता और हम इसका तदारुक करने में कामयाब होते। बदकिस्मती से उस पर उस तनदेही से अमल दरामद नहीं हुआ जो कौम की तवक्कुआत थी। इसके साथ साथ आज की मीटिंग में इस बात का एतराफ़ किया गया कि ज़रबे अज़ब का जो ऑपरेशन था वो अपने आखिरी मराहिल में दाखिल हो चुका है और इस पर तकरीबन सब मुत्तफ़िक हैं कि वो अपने हदफ हासिल करने में खासी हद तक कामयाब रहा है। जहाँ तक किनेटिक ऑपरेशन का ताल्लुक है, उसमें हमें खातिर खा कामयाबी दिखाई दे रही है और जो अफवाज पाकिस्तान और जो हमारे FC को, फ्रंटियर कोर को, जो रेंजर्स को जिम्मेदारियां दी गई थी, उसमें उन्होंने जानी नजराना पेश करके काफ़ी हद तक उन इलाकों को साफ करने में कामयाब हुए हैं। और इसका एतराफ़ जो पाकिस्तान के जो पाकिस्तान पर नुक्ताचीनी करते हैं एलिमेंट्स, वो भी इसका एतराफ़ करते हैं। लेकिन जिस एरिया को उन्होंने क्लियर किया है वहाँ वादा किया गया था और हमें उसका बड़ा फिक्र है कि उस इलाके में, फाटा के इलाके में, कबायली इलाके में एक रिफॉर्म पैकेज अनाउंस किया जाएगा। वहाँ इस्लाहात की जाएंगी कि उस इलाके को मेन स्ट्रीम में शामिल किया जाए। लेकिन हमारी कमेटी ने बसात अफसोस इस बात का एतराफ़ किया कि उस पर पेशरफ्त नहीं हुई और हमें आने वाले दिनों में इस कामयाब ऑपरेशन के बाद जब IDPs का रिटर्न होगा, हमें उसमें मुश्किलात जन्म देती हुई नज़र आ रही हैं और आज हम बर वक्त हुकूमत को मुत्तले कर रहे हैं। अगली चीज़ जो हमने डिस्कस की और हमारा ये व्यू है कि हुकूमत ने फैसला किया है कि नेशनल एक्शन प्रोग्राम और प्लान की इम्प्लीमेंटेशन के लिए वो एक मॉनिटरिंग टास्क फोर्स तश्कील देने का हुकूमत ने एक अंदिया दिया है। हम समझते हैं कि वो टास्क फोर्स फाल तभी होगी जब उस पर पार्लियामेंट्री ओवरसाइट होगी। अगर वफाकी हुकूमत, सूबों की हुकूमतें और सरकारी अहलकार मिल बैठकर तबादला ख्याल करेंगे, उसका फ़ायदा होगा, यकीनन कोऑर्डिनेशन में बेहतरी आएगी। लेकिन जब तक उनको इंडिपेंडेंट इनपुट नहीं मिलेगा और पार्लियामेंट, हमें तरफ जमहूरियत की बात करते हैं, पार्लियामेंट की खुद मुख्तारी की बात करते हैं और समझते हैं कि सब अहम फैसले पार्लियामेंट की मंशा और पार्लियामेंट की मशावरत से होने चाहिए, तो हमारी राय है कि पार्लियामेंट्री ओवरसाइट के लिए एक कमेटी होनी चाहिए जो ऐसे इंटरनल सिक्योरिटी के मामलात पर हमारी क्या पेशरफ्त हुई है, क्या उसमें कमियां हैं, क्या खामियां हैं, उनको कैसे दूर किया जा सकता है, वो अगर बन जाए और उसका इनपुट आए तो वो ज़्यादा फाल होगा। और हम एक तरफ
قومی تفاق رائے کی بات کر رہے ہیں, نیشنل کنسنسس کی بات کر رہے ہیں, تو نیشنل کنسنسس تو تبھی ہوگا کہ سرکار کے ساتھ ساتھ اپوزیشن کا انپٹ بھی اس میں شامل ہو, اور اپوزیشن بھی جائزہ لے اور پارلیمنٹ بھی جائزہ لے کہ کتنی کامیابی ہوئی ہے, اور اگر رکاوٹ ہے تو کیا ہے, اور اس رکاوٹ کو دور کیسے کیا جا سکتا ہے. اس کے بعد آج ایک فیصلہ ہوا ہے جو میں آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہتا ہوں کہ 13 تاریخ یعنی کہ کل جو ہماری پنڈی سے اسلام آباد جو ہم نے ریلی کا اعلان کیا تھا, وہ ریلی اپنے پروگرام کے مطابق جاری رہے گی, اور یہ جو ایک کنفیوژن پھیلی ہے اس کو ہم دور کرنا چاہتے ہیں, اور اہلیان راولپنڈی اور اسلام آباد سے درخواست کریں گے کہ ہمارا پروگرام جو اناؤنس پروگرام ہے وہ اپنی جگہ قائم و دائم ہے, اور آپ اس میں بھرپور طریقے سے اس میں شمولیت اختیار کیجیے. منزل تک پہنچ سکتے ہم, جگنوؤں کو راستہ تو یاد ہونا چاہیے. ایسے نہیں ہے کہ ہم بالکل آپ صحیح فرما رہے ہیں. اس پر جیسے کہ آپ کو کہا گیا کہ رکاوٹ ڈالنے کی کوشش کی گئی, اور ایک جماعت کے ساتھی نے ہائی کورٹ سے رجوع کیا, اور ہائی کورٹ نے ان کو اجازت دے دی ہے. اگر ایک جماعت کو اجازت مل گئی ہے تو اسی اسپرٹ سے میں سمجھتا ہوں کہ دیگر جماعتوں کو بھی تو کرنا چاہیے. آپ دیکھیں نا, اب کیا پی ایم ایل این اپنا ٹرین مارچ نہیں کر رہی, وہ کر رہی ہیں. کیا دیگر جماعتیں جو اظہار کرنا چاہتی ہیں اس میں کوئی رکاوٹ ہے؟ نہیں ہے. جس دن ہم 7 اگست کو نکلے پشاور سے خیر آباد کی طرف, کیا امیر مقام صاحب کو وہاں پشاور شہر میں جلسہ کرنے میں کسی میں کوئی دقت پیش آئی؟ وہاں ہماری حکومت تھی. کیا اس میں کوئی پولیس نے ان کے راستے میں رکاوٹ کھڑی کی؟ کیا ان کی ٹرانسپورٹ کو بند کیا گیا؟ کیا وہاں کوئی نقص امن پیدا کرنے کی کوشش کی گئی؟ انہوں نے 2-3 جگہوں پر کوہاٹ میں ایسا کرنے کی کوشش کی, لیکن ہم نے ایسا نہیں کیا. ہماری گزارش ہوگی کہ راولپنڈی اور اسلام آباد کی انتظامیہ بھی ایسا نہ کرے. یہ بتائیے گا سیکورٹی کنسرن کل خدا نہ خاصا کہ کوئی چیز اگر ہو جاتی ہے تو آپ کو واقعہ پیش آتا ہے تو اس کا ذمہ دار کون ہے؟ میرے بھائی دیکھیے, ناخوشگوار واقعہ تو اللہ نہ کرے ہو, اور وہ بدقسمتی سے ہوتے بھی رہے ہیں. اگر کیا جو کوئٹہ میں ہوا, کیا وہ کوئی ریلی کر رہے تھے؟ کیا وہ کوئی احتجاجی ریلی تھی جو ناخوشگوار واقعہ ہوا؟ ناخوشگوار واقعہ تو کسی ایکٹیویٹی کے بغیر بھی ہو سکتا ہے. وہ تو ان قوتوں کا ارادہ ہے جو پاکستان کے اندر انتشار پھیلانا چاہتی ہیں, جو نقص امن پیدا کرنا چاہتی ہیں, اور جو معصوم لوگوں کی جانوں سے کھیلنا چاہتی ہیں. ہم نے تو کسی کو نشانہ نہیں بنایا, ہمارا تو کسی سے ذاتی جھگڑا نہیں ہے, ہم نے تو کسی پر کوئی وار نہیں کیا. ہم تو اپنا نقطہ نظر پیش کر رہے ہیں, تو اللہ پر بھروسہ بھی کرنا پڑتا ہے. لیکن اور بالکل فیصل آپ نے صحیح کہا, سیکیورٹی پرووائڈ کرنا حکومت کی ذمہ داری ہے. جیسے کہ پشاور میں عرض کر رہا تھا کہ ہم نے مسلم لیگ نواز کے جلسے کو مکمل سیکیورٹی پرووائڈ کی, اور اللہ کے فضل و کرم سے کوئی دقت ان کو پیش نہیں آئی. شاہ صاحب یہ ریلی کہاں سے شروع ہوگی, کہاں آپ نے سیکیورٹی مانگی ہے, کوئی آپ نے پلان دیا؟ سیکیورٹی تو کہاں سے شروع ہوگی ریلی؟ یہ دیکھیے, لیاقت باغ ہمارا سٹارٹنگ پوائنٹ ہے, اور جی لیاقت باغ, جی, اور لیاقت باغ سے پھر جو روڈ اپنا مری روڈ کا جو آپ کا روٹ ہے اس سے ہوتے ہوئے اور فیض آباد, اور اس سے آپ سیدھا 8th ایونیو پر آ جائیں گے. یہ ہمارا روٹ ہوگا. جو پشاور سے ریلی کا آغاز کیا تھا, جی ٹی روڈ کا ایک حصہ ہی آپ نے مختص کیا تھا, لیکن وہ دیکھا ہم نے آپ کی گاڑیاں دوسرے حصے پہ بھی آ گئی, اور پھر لوگوں کو کافی مشکلات وغیرہ بھی اس میں پھنسی تھی. نہیں, اس حوالے سے کوئی ہم نے میں کروں, پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم نے وہاں بھی سڑک کا ایک ہی حصہ استعمال کیا تھا. کچھ لوگ اور ہمارے نہیں تھے, کچھ لوگ وہاں, اور کچھ آپ کو پتا کچھ لوگ انتھوزیازم میں آگے نکلنے کی کوشش کرتے ہیں, ایسا ہوا ہوگا. لیکن ہمارا بالکل کلیئر روٹ تھا, ہم نے ایک ساتھ رہنا تھا, ایک ہاتھ پر رہنا تھا, تاکہ ہماری ریلی بھی آگے بڑھتی چلی جائے اور جو معمول کی ٹریفک ہے وہ بھی چلتی رہے. یہاں بھی ہماری کوشش یہی ہے کہ ہماری ریلی بھی آگے چلتی رہے, اور معمول کی ٹریفک میں بھی ہم رکاوٹ نہیں بننا چاہتے.
ये कहा जा रहा है कि अब जो है हुकूमत को आप शहीद नहीं करना चाह रहे हैं, सियासी शहीद नहीं बनाना चाह रहे हैं, और ये जनरल इलेक्शन की तैयारियां हो रही हैं। क्या वाकई ये सच है? नहीं भाई, हुकूमत के खिलाफ आप कोई एक मुनज़्ज़म हिकमत अमली नहीं लेके आ रहे हैं, सिर्फ आगाही मुहिम और इलेक्शन की तैयारी हो रही है? नहीं मेरे भाई, इससे इलेक्शन का कोई ताल्लुक नहीं है। हुकूमत चाहे तो ये हमारी रैलियां जो हैं वो कल रोक सकती है। और किस तरह रोक सकती है कि वो जिन टर्म्स पर हम कह रहे हैं कि एक खुद मुख्तार जुडिशल इंक्वायरी हो जाए, इंक्वायरी कमीशन बैठ जाए, तो फिर हमें इस किस्म के एहतजाज की जरूरत और नौबत नहीं आएगी। इसका इन्हिसार तो हुकूमत पर है कि क्या वो ऐसा करती है, और अगर ऐसा करती है तो रैली की जरूरत ही नहीं रहेगी। सवाल शाह साहब ने पूछा था कि पेशावर